अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट उम्मे तलहा। आज मैं आपके लिए नावल कैद इश्क लाई हूँ जिसको तहरीर किया है यमन इवा ने। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें। अब बढ़ते हैं नावल की तरफ। वो आज फिर से उसी बिल्डिंग के सामने थी। उसे यकीन था आज वो जिससे मिल रही है वो इसका मंगेतर ही है। मनाल का ख्याल आया, वो हकीकत जानेगी तो क्या कहेगी, हर्ट होगी, शर्मिंदा या फिर नाराज़। कदम अंदर बढ़ाए। इस बार रिसेप्शन पर ना वो रुकी थी ना इसे रोका गया। पहले से बताकर आने का फ़ायदा। वो सर झटकती तेज़ी से आगे बढ़ी। ऑफिस के दरवाजे पर खड़े होकर हालत फिर से वही हो गई जो पहली बार थी। चेहरे पर हल्का पसीना, नर्वस इतनी के हाथ लरज रहे थे। पहले अजनबी से मिलने का खौफ था, इस बार वो इससे अपने और उसके दरमियान मौजूद रिश्ता का सवाल करने जा रही थी, जबकि इसे सिर्फ शक था कि शायद वो इसका मंगेतर। वो सोचों को झटकती एक कदम पीछे हुई, फिर आगे बढ़ी, फिर रुक गई। ये तजब्जब इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला था। कोई भी काम करते हुए आखिरी लम्हा तक इसे यही खौफ खाता था, करना चाहिए या नहीं। आर या पार, वो झटके से ग्लास डोर खोलकर अंदर दाखिल हुई। सामने ही वो अपनी चेयर पर बैठा लैपटॉप पर नजरें गाड़े मसरूफ सा बोल रहा था, और उसके सामने एक लड़की खड़ी सर हिला रही थी। वो शायद इसकी पीए थी। रेहान झिझक सी गई। इसे दिन के साथ साथ वक्त भी बताकर आना चाहिए था। बात करते करते वो इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ तो ज़रा रुका और फिर से इस लड़की की तरफ देखा जो बगौर दरवाजे के पास अटक कर खड़ी रेहान को देख रही थी। उसे पुकार कर बोला, मिस मजना, आप ये सब पॉइंट्स नोट कर लें और डिज़ाइनिंग की ब्रांच से आज 7 बजे तक मीटिंग अरेंज करवाएं। अब आप जा सकती हैं और फिलहाल ऑफिस में किसी को मत भेजिएगा। संजीदगी से हिदायत देकर लैपटॉप के पास पड़ी फाइल बंद करके इसे पकड़ाते हुए उठा। वो लड़की भी तेज़ी से फाइल लेती सर हिलाकर ऑफिस से निकली, मगर निकलने से पहले एक हैरान नज़र परियान पर डाली थी। डार्क ब्लू जीन्स पर घुटनों तक आती ढीली सी ग्रे कलर की शर्ट और सर पर हम रंग स्टालर लिया हुआ था। पैरों में स्नीकर्स और हाथ में छोटा सा क्लच। वो कहीं से भी न जॉब होल्डर लग रही थी, ना ही कोई फैमिली मेंबर लगती थी। बहुत ज़्यादा सिंपल, रफ और आम सी लड़की। उसकी हैरत पर परिहान को बखूबी समझ आई थी, तभी नाक चढ़ाया। आइए मिस परिहान, बैठकर बात करते हैं, या आप आज भी जल्दी में हैं? सिटिंग एरिया में पड़े सोफ़ों में से एक सोफ़ा पर बैठकर वो बोला तो लहजे में तंज या तमस्कर नहीं था, मगर फिर भी वो शर्मिंदा हुई। आगे बढ़कर एक सिंगल सोफ़ा पर बैठ गई। इस बार उलझन बढ़ गई। वो बात कैसे करे? क्या सीधा साफ कह दे कि इसका मंगेतर है या नहीं, या पूछे वो हेल्प क्यों करता रहा, क्या रिश्ता है? वो बात पुरानी हो चुकी थी और शर्मिंदगी का बाइस भी थी। इस बात को फिर से छेड़ना सही नहीं था। वो बात शुरू करने के लिए अल्फाज ढूंढती सोच में गुम हुई। वो एक खामोश नज़र इस पर डालता इंटरकॉम पर सैंडविच और कॉफ़ी का ऑर्डर देने लगा। क्या आपकी वो ज़रूरत पूरी हो गई जिसके लिए पैसे चाहिए थे? कुछ देर की खामोशी को उसने सवाल करके तोड़ा तो वो ख्याल से जागी। जी नहीं, मेरा मतलब आपको बताया था ना, मुझे पैसे नहीं चाहिए थे। एक्चुअली वो बस एक। फरिहान जिस बात पर पिछली मत पर नाक चढ़ाकर गई थी, बात वहीं आन रुकी थी। वो लब काटती शर्मिंदा सी बोलते हुए चुप हुई और उसे देखा। वो अब भी सवालिया नज़र से देखता बात पूरी होने का मुंतज़िर था। वो अंदर ही अंदर जिच हुई, आखिर वो गुजरी हुई बात के लिए इतना मुतजस्सिस क्यों है? वो बस एक गेम थी, आई मीन डेयर था। उसने खिफ़त से जवाब दिया तो वो लब भींच गया। गेम थी? किसी अजनबी से पैसे लेना? और आप मेरे ऑफिस तक आ गई अकेली, बस एक डेयर के लिए? उसके अल्फाज और संजीदा लहजे पर वो शर्मिंदा होती सर झुका गई। अच्छा ही था कि ये गलतफहमी आज दूर कर दे। पियन ऑफिस के दरवाजे पर नाक करता अंदर आया। टी ट्रॉली में रखी ट्रे से सैंडविच और कॉफ़ी के कप टेबल पर रखे और पलट कर चला गया। मैंने लंच नहीं किया इसलिए ये मंगवाए। आई होप आप जान करेंगी। कॉफ़ी का कप उसके सामने रखकर सैंडविच भी इसके सामने किए। नहीं थैंक यू, मैं काफ़ी नहीं पीती। इस बार वो तहजीब से इनकार कर गई थी। अब तो रिश्ता बदल रहा था तो इसने बार बार अपने दिमाग में जागती इस बात पर खुद को कोसा और सर झटका। मैं पी रहा हूँ तो आपको भी पीनी होगी। वो कप इसके सामने करके थकम भरे अंदाज से बोला, देखिए आपको गलत फहमी हुई है। मैं ऐसी चीप गेम्स खेलती हूँ और अजनबियों से पैसा लेती या मिलती हूँ, ऐसा कुछ नहीं। मेरी फ्रेंड ने जो नंबर दिया था वो एक जानने वाला था और मुझसे वो नंबर पता नहीं कैसे एक्सचेंज हुआ, और मैं गलती से आपको मैसेजेस करती रही। मुझे जहाँ जाना था वहाँ मेरी फ्रेंड्स ऑलरेडी मौजूद थी, मगर मैं आपकी बताई लोकेशन पर आ गई गलती से, और इसीलिए ये सब। मैं अकेली किसी ऑफिस या कहीं भी मिलने नहीं जाती, ना ही ये मेरा हॉबी है। वो एकदम हिम्मत करती तेज़ी से बोलती जा रही थी।
ہر جملہ میں 2 لفظ غلطی سے پر زور دے کر جتاتی گئی۔ وہ سینڈوچ سے انصاف کرتا خاموشی سے سن رہا تھا۔ اس کی یہ بات اچھی تھی کہ وہ بات پوری اور شاید توجہ سے سنتا تھا۔ آپ نے مجھ سے ٹکرانے پر معذرت کی تھی، وہ بھی غلط تھا، یا آپ سب سے ٹکراتی پھرتی ہیں؟ اس کے سوال پر وہ چونکی۔ تو کیا وہ ہر بات یاد رکھے ہوئے تھا؟ پریان کو جواب سمجھ نہیں آیا تو چپ رہی۔ ہاں، ٹکرائی تو اس سے بھی تھی۔ اوکے، اور اس سے پہلے آپ روڈ پر نابینا بنی ہوئی تھی؟ وہ بھی ڈیر تھا۔ بس پریان نے جلدی سے بات مکمل کی تو وہ ابرو اچکا گیا۔ مجھ سے ٹکرانا ڈیر تھا؟ کافی کا گھونٹ بھر کے اطمینان سے پوچھا تو اس کا دماغ بگ سے اڑا۔ نہیں، بس بلائنڈ لوگوں کی طرح روڈ پر چلنا تھا مجھے، آپ بائی چانس ٹکرا گئے۔ وہ وضاحت دیتی روحانسی ہو گئی۔ اس بار سب وضاحت دینا پڑی۔ رشتہ بن رہا تھا، اور ایسا نازک رشتہ کہ اس سب کو بنیاد بنا کر وہ ساری زندگی مشکل کر سکتا تھا۔ رشتہ اپنے دماغ پر 2 حرف بھیجے۔ آپ کو نہیں لگتا کافی ڈرامیٹک وہ انسیڈنٹ ہے؟ اندھے بن کے ڈیر پر میں آپ سے غلطی سے ٹکرائی، اور اگلی بار اسی غلطی سے نمبر ایکسچینج ہوا، اور شاید آج بھی غلطی سے آئی ہوں گی۔ وہ کافی کے گھونٹ پر سکون سے بولا، اور پریان کو لگا وہ مسکرایا ہے۔ وہ مسکرا رہا تھا، مگر اس کے دیکھنے پر مسکراہٹ دبا گیا۔ کیا وہ شک کر رہا تھا؟ پریان کو اپنا آپ سچا ثابت کرنا مشکل ہو گیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، وہ سب غلطی سے ہوا۔ وہ سر جھکا کر پھیکے لہجے میں بولی۔ کافی کا کپ سامنے پڑا ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ حدیر نے ایک نظر اس پر ڈالی، جیسے کوئی بچہ غلطی پر نادم ہو، اداس ہو، اور اپنے کیے کی وضاحت دینے کی ناکام کوشش پر پریشان ہو۔ ایسی ہی لگی تھی وہ اسے۔ اوکے، بہت برے کھیل ہیں آپ کی فرینڈز کے اور آپ کو یہ سب نہیں کرنا چاہیے، کافی پیئیں۔ وہ بے ساختگی میں نرم لہجہ اختیار کر گیا، بات بدل کر شرمندگی سے نکالا۔ پریان نے جلدی سے کافی اٹھا کر سیپ لیا۔ کریم کافی تھی، سویٹ تھی، اس لیے اچھی لگ رہی تھی۔ چھوٹے چھوٹے سپ لیتی چور نظر سے اسے دیکھتی رہی جو اپنی کافی پی رہا تھا۔ پرسوچ نظر کپ پر جمی تھی۔ کیا آپ انگیج ہیں؟ پریان نے کافی سوچ بچار کے بعد یہی سوال مناسب سمجھا۔ سیدھا پوچھنا عجیب ہی لگتا، جواب سے ہی جواب مل جانا تھا۔ نہیں، ایک لفظ، اور سختی سے تردید کی۔ پریان کے حلق میں کافی اٹک سی گئی۔ جلدی سے کپ ٹیبل پر رکھ کر گلا کھنکھارا اور اسے دیکھا۔ آپ کو اب بتا دینا چاہیے، میرا مطلب اگر انگیج ہیں تو چھپانے کی کیا بات ہے؟ وہ بے اختیاری میں کہے پہلے جملے پر اس کی حیرت پر وضاحت دینے لگی۔ انگیج نہیں ہوں مس پریان، اگر ہوتا تو باقی چھپانے کی کوئی بات نہیں تھی۔ اس کے جواب پر پریان کا سکون غارت ہوا۔ وہ جھوٹ نہیں بول رہا تھا، چہرے پر صاف لکھا تھا وہ سچ بول رہا ہے۔ پریان کا خفت سے چہرہ سرخ ہوا۔ وہ ایک شک کی بنیاد پر یہاں تک آئی اور اتنی وضاحتیں دیں، کافی تک پی لی، اور دماغ میں بار بار رشتہ کی رٹ، وہ وہی اجنبی نکلا، بلکہ وہ تو منال کا حدیر تھا۔ اس نے اپنی سوچ پر لعنت بھیجی۔ کیا آپ مجھ میں انٹرسٹڈ ہیں مس پریان؟ اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کا بغور جائزہ لیتا وہ اس کی طرف بڑھا۔ ڈائریکٹ ہی پوچھ لیا، اتنا صاف کو اتنا سیدھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، میں تو بس نارمل سوال۔ پریان نے نفی میں سر ہلایا، اپنی بیوقوفی پر آنکھیں بھرنے لگی، چہرہ نم ہو گیا۔ تو بس آپ یہی پوچھنے آئی تھیں کہ میں انگیج ہوں یا نہیں؟ اس نے نتیجہ اخذ کر کے سر ہلایا، جیسے اوکے صحیح سمجھ گیا، اور جانے کیا سمجھا تھا وہ۔ اس نے اتنی شرمندگی زندگی میں پہلی بار محسوس کی تھی۔ اسے لگ رہا تھا پریان اسے پسند کرنے لگی ہے۔ وہ انگیج تھی اور اب تو شادی ہونے والی تھی، اور وہ کیا غلط فہمی پیدا کر گئی۔ منال کو پتہ چلا تو اتنے دن بعد پھر سے منال کا خوف سر پر سوار ہوا۔ وہ تیزی سے اٹھے، اسے شادی کا بتانے کے لیے رکنا تھا، مگر سمجھ نہیں آئی رک کر کیا کہے، شادی کا بتائے یا انوائٹ کرے، یا پھر اب چلنا چاہیے مجھے، کافی لیٹ۔ وہ بوکھلاہٹ میں بس اتنا ہی بول پائی تھی۔ وہ خاموش نظروں سے اسے جاتا دیکھتا رہا۔ عجیب انسان تھا، بات کرتا تھا تو لگتا تھا بہت قدر کرتا ہے، مگر جب وہ اٹھ کر آتی تھی تو پیچھے سے روکتا تک نہیں تھا۔ وہ تیزی سے باہر نکل گئی۔ حدیر پرسوچ نظروں سے اس کے چھوڑے کافی کے آدھے کپ کو تکنے لگا۔ وہ آئی کیوں تھی، اور انگیج نہ ہونے میں ایسا کیا برا تھا کہ وہ بھیگتی آنکھیں چھپا کر چلی گئی؟ اسے نہیں سمجھ پا رہا تھا، مگر وہ اسے بہت الگ اور الجھی ہوئی سی لڑکی لگتی تھی۔ پہلی ملاقات سے لے کر آج کی ملاقات تک اچھی لڑکی تھی، سادہ، معصوم، الجھی ہوئی اور کچھ پریشان سی۔ وہ اسے ہر بار متوجہ کر رہی تھی، ہر بار پہلے سے زیادہ دلچسپ لگ رہی تھی۔ ایک لڑکی اچھی لگتی ہے مجھے، بہت پیاری لگتی ہے، وہ نیلی چمکتی آنکھوں میں خوش نما تصور لیے بول رہا تھا۔ لیپ ٹاپ پر جھک کر اسائنمنٹ تیار کرتے خانزادہ نے اس اچانک بے موقع بات پر منہ بنایا۔ اچھا، شادی کر لو، پڑھ کر کیا کرنا ہے؟ اس نے ویسے ہی بگڑے سوجے ہوئے منہ کے ساتھ مشورہ دیا۔ جگر وہ چھوٹی ہے تھوڑی، اس نے سر کھجا کر تھوڑا شرمندگی سے بتایا۔
کتنی چھوٹی، فیڈر کی تھی ہے یا ابھی بیٹھنا سیکھا ہے؟ خانزادہ نے کہکا لگایا، مذاق اڑانے لگا۔ مجھ سے تو چھوٹی ہے کافی، اس نے سرد آہ بھری جیسے مایوس ہو، مگر لبوں پر مسکراہٹ مچل رہی تھی۔ تصور میں جو چہرہ تھا وہ اداس ہونے ہی نہیں دیتا تھا۔ خانزادہ چونک گیا۔ کوئی بات نہیں، کتنی چھوٹی ہے؟ اس نے لیپ ٹاپ پر ایک کھسکا کر اس کے قریب ہوتے ہوئے پوچھا۔ بس اتنی تو ہے کہ تمہیں نہیں بتا سکتا۔ وہ کندھے اچکا کر بات گھما گیا۔ خانزادہ نے اسے گھورا۔ موسیٰ بتاؤ نا کون ہے، منگنی کر لو، شادی اس کے بڑے ہونے پر کر لینا، اس سے پوچھتے ہوئے شرارت سے مشورہ دیا۔ موسیٰ کھلکھلایا، بہت پیاری ہے، منگنی کی تو شادی کے لیے دل ضد کرے گا۔ بہت پیاری ہے جگر، اس نے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے جیسے اسے سوچتے ہوئے جوش سے آنکھیں میچیں۔ خانزادہ سمجھ نہیں پایا، اس سے پیاری ہے یا شکل سے پیاری ہے؟ منہ بنا کر پیچھے ہوا۔ ڈگری کمپلیٹ کر لو، پھر پیاری بچیوں سے دل لگانا، اور دیکھو ہماری بھی بہنیں ہیں تو پلیز یہ چھوٹی لڑکیوں کو گندی نظر سے دیکھنا چھوڑ دو۔ خانزادہ نے ناک چڑھا کر اسے سمجھایا۔ وہ شاکڈ ہوا۔ تمہیں لگتا ہے میں چھوٹی لڑکیوں کو گندی نظر؟ دماغ خراب ہو گیا؟ محبت کرتا ہوں، اور اس سے کئی زیادہ عزت بھی، اس لیے ہونٹوں پر نام تک نہیں لایا۔ تم تو محبت سے بھی ناواقف ہو۔ موسیٰ کو صدمہ پہنچا تھا، بولنے پر آیا تو بولتا چلا گیا۔ مسکراہٹ دبا کر سنتے خانزادہ نے بے نیازی سے کندھے اچکائے اور موسیٰ اسے دھکا دے کر بیڈ پر گراتا اوپر چڑھا۔ اگلے ہی لمحے مردان خانے میں ان کا شور گونج اٹھا تھا۔ خانزادہ کے مصنوعی چیخ و پکار پر آغا جان بیٹھک چھوڑ کر بھاگتے ہوئے آئے تو سامنے وہ موسیٰ پر چڑھا اس کا حلیہ بگاڑ چکا تھا، مگر اب بھی چیخ ایسے رہا تھا جیسے اس پر ظلم ہو رہا ہو۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ عقل کرو خان، آغا جان نے انہیں ٹوکتے ہوئے خانزادہ کو موسیٰ سے دور کیا۔ آغا جان، یہ چھوٹی وہ آغا جان کے سامنے منہ کھول رہا تھا جب موسیٰ نے اس کا منہ سختی سے بند کرواتے اپنی طرف کھینچا۔ سوری آغا جان، آپ جائیں، اب آواز نہیں آئے گی۔ موسیٰ کی معذرت پر وہ سر جھٹکتے لوٹ گئے۔ اوئی خان کے بچے، خبردار تم نے کسی کو بھی یہ بات بتائی تو۔ آغا جان کے جاتے ہی موسیٰ نے گھور کر اسے وارن کیا، اور وہ ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہا تھا۔ چھوٹی لڑکی، پیاری لڑکی، آہ موسیٰ خان آہ۔ اس نے جانے کتنے دن موسیٰ کو ہر جگہ سب کے سامنے چھیڑا تھا۔ وہ شرمندہ سا کہانیاں گھڑتا اسے گھور کر رہ جاتا تھا۔ خانزادہ اسے اظہار پر اکساتا تھا، شاید وہ مان گیا تھا، شاید اظہار کیا تھا، شاید وہ چھوٹی لڑکی نہیں مانی، یا جانے کیا ہوا تھا، مگر ایک دن موسیٰ بہت چپ چپ سا ہو گیا تھا اور پہلے جیسا نہیں ہو پایا تھا۔ وہ دروازے پر ہوتی دستک پر ماضی سے نکلا تو آنکھیں بھیگ رہی تھیں۔ آنکھوں کو مسل کر اس نے آنے والوں کو اجازت دی اور رخ موڑ کر ٹیبل پر پڑے کچھ کاغذات کو الٹ پلٹ کر مصروف ظاہر کیا۔ ابھی تک جاگ رہے ہو خانزادہ؟ خان ناظر کی آواز پر وہ چونک کر پلٹا۔ نیند نہیں آ رہی تھی، آپ کیوں آئے؟ اس کے سپاٹ لہجے پر خان ناظر نے اس کا چہرہ دیکھا۔ تمہارے روم کی لائٹ آن دیکھی تو چلا آیا۔ دیر تک مت جاگا کرو بیٹا، سارا دن بزی رہتے ہو، نیند پوری نہیں کرتے، اپنی صحت دیکھو، کمزور ہو گئے ہو۔ ان کی فکر پر وہ سر جھٹک کر تمسخر سے مسکرایا۔ گھر میں سکون نہیں ملتا تو نیند کیسے آئے گی؟ آپ کا بننے ہو کر آئی بیوی سے بے جان چیز جیسا رویہ، اپنی ہی بیٹی کے ساتھ اجنبیت اور بے رخی۔ آغا جان کی مہربانی سے جڑا ایک انچاہا رشتہ، ایک ہی دوست تھا موسیٰ، وہ بھی بے حس نکلا۔ نیندیں سکون کی علامت ہیں، یہاں سکون ہی نہیں۔ وہ کاغذ پٹکتا ان کے سامنے آ کر بولا۔ نیلی آنکھوں میں پانی تیر رہا تھا، چہرے پر ضبط کی سرخی تھی۔ خان، آغا جان نے کہا ہے نا وہ سب سنبھال لیں گے، اور موسیٰ پریشان تھا، غم زدہ تھا۔ اب رابطہ کیا ہے، ایک دن لوٹ بھی آئے گا۔ خان ناظر نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام کر نرمی سے کہا۔ اس کی نم آنکھیں اور عجیب بکھرا ہوا سا حلیہ انہیں تڑپا گیا۔ گل جان اور زرشے کا کیا؟ بہت فکر ہے نا میری، وہ دونوں انسان نہیں ہیں کیا؟ وہ بالکل نرم نہیں پڑ رہا تھا، سرد سا انہیں تکتا رہا۔ کیا انصافی کی ہے ان کے ساتھ؟ زرشے پلوشا کے ساتھ پڑھ رہی ہے، اچھا کھا پی رہی ہے، اور کیا چاہیے خان؟ گل جان میری بیوی ہے، بچوں کی ماں ہے، اور بس نہیں ہے بیوی۔ میں سب جانتا ہوں، 2 بیٹوں کے بعد بھی پورے گھر کا کھانا بنا کر ذرا سی غلطی پر مار کھاتی تھی۔ وہ بہروز خان کون ہے آخر؟ بس آغا جان کا دوست۔ اس کی بیٹی کی شادی جس میں آپ کی خاندانی بیوی VIP گیسٹ کی طرح گردن اکڑا کر بیٹھی تھی، وہاں وہ 2 دن پہلے گئیں تاکہ کام کروائیں۔ کیوں؟ کیونکہ بنی ہوئی لڑکی تھی۔ یہ ہوتی ہے بیوی؟ زرشا کو دیکھ کر نخوہ سے رخ موڑ لیتے ہیں، اسے کہتے ہیں بیٹی۔ وہ آج پھر ضبط کھو بیٹھا تھا، بات بات پر لڑ رہا تھا، برسوں پہلے کی باتوں پر اب صبر نہیں کر پا رہا تھا۔ خان ناظر ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ جس شادی کا ذکر کر رہا ہے تب تو وہ بس چند سال کا بچہ تھا، اسے کیسے خبر ہوئی، اور جانے کیا کیا جانتا تھا؟
खानज़ादा पुरसकून रहो, ऐसा कुछ नहीं है, अब ऐसा कुछ नहीं, परेशान मत हो। वो उसे पुरसकून करने लगे। वो गुस्सा में चीख पड़ा तो सब जाग जाते। आगा जान ने अदालत सजा लेनी थी। वो बोलने पर आए तो रुकता ही नहीं था, ऐसा सर फिरा था वो। कैसा नहीं है, अंधा नहीं हूँ। गुलजान का खौफ और छुपना, जरशा का सबसे अलग रहना, सब देख रहा हूँ। गुलजान ने उम्र गुजार दी, मगर मेरी बहन है जरशा। उसके साथ नाइंसाफ़ी हुई तो इस हवेली के किसी एक फर्द को जीने नहीं दूंगा चैन से। उसकी सर्द भारी आवाज़ पर खान आज़द 2 कदम पीछे हुए। अजनबी सा लग रहा था वो, जाने क्यों ज़ब्त खो बैठा था अब। इन्हें फ़िक्र भी हुई और डर भी लगा। चले जाएं, यहाँ से जाएं आप। अगर अमन चाहते हैं तो मैं दोबारा कोई नाइंसाफ़ी ना देखूं। बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब और नहीं। सब सुकून से रहें तो मैं भी सुकून से रहूँगा, वरना कोई भी सुकून से रहने के काबिल नहीं रहेगा। ऐसे ही चीखूंगा और ऐसे ही सवाल करूंगा। वो बाप को वार्न कर गया, धमकी दे रहा था। झटके से मुड़ा और वॉशरूम में बंद हो गया। खान नाजिर परेशान से कमरे से निकल गए। वो शावर लेकर निकला, एसी की कूलिंग बढ़ाकर कंफर्टर के बिना बेड पर तिरछा गिर गया। नींद ने अब आ ही जाना था। अपनी भड़ास जो निकाल ली थी, अब ठंडा हो गया था। वो शॉपिंग मॉल में बेमकसद सा घूम रहा था। आया तो शर्ट्स लेने था, मगर अब यहाँ आकर दिमाग खाली सा हो रहा था। मोबाइल पर आती कॉल्स ने इसके ज़ब्त की दही बना दी थी। हाथ में सख्ती से मोबाइल दबोचे वो कॉल सुनकर इंसनी करता, यहाँ वहाँ घूमता, खुद को मसरूफ़ जाहिर कर रहा था। आयरा मॉल के फूड कोर्ट से निकली तो साथ से गुजरे लड़के पर इसे ईसा खान का गुमान हुआ। पलट कर देखा तो वो कुछ ही आगे मोबाइल को खाली नज़र से देखता लब भींचे खड़ा था। स्काई ब्लू घुटनों से कटी हुई जीन्स पर वाइट टी शर्ट पहने वो अच्छा खासा काबिल तवज्जो लग रहा था। वो मुस्कुराकर उसकी तरफ बढ़ती, इससे एक कदम दूर रुक गई। वो मोबाइल कान से लगा चुका था। बात कर लो अब तो, इतने जालिम कब से हो गए हो? मार डालोगे क्या अब मुझे? किस किस को मनाऊं मैं? मेरी गलती बस इतनी है कि कुछ वक्त खुद को संभालने के लिए लिया था बस। बेताब आवाज़ स्पीकर से निकलती इसकी समातों में गई तो वो लब काटने लगा। वक्त लिया कब था? सजा दी थी अपनी तकलीफ को दूसरों पर लौटाना। कोई आपसे सीखे, कोई आपसे बिछड़े तो आप सबसे बिछड़ जाएं, अच्छी बात सिखाई है। ईसा ने अजनबी लहजे में बोलते हुए आंखों की नमी को आंखें मीच कर छुपाया। माफ़ कर दो, प्लीज़ माफ़ कर दो। सुकून की तलाश में निकला तो पता चला सुकून नहीं, सज़ा लेने आया हूँ। अकेले नहीं रहा जा रहा, अंदर से खाली होता जा रहा हूँ। ईसा इन जुमलों पर तड़प सा गया। बेचैनी से टहलता, खुद को लापरवाह बनाने की कोशिश करता टूट सा गया। वापसी का दरवाज़ा खुला है। यू मस्ट कम बैक होम। जो एक बार ठान ले नरम नहीं पड़ना, वो फिर मौका भी नहीं देता नरम पड़ने का। कुछ ऐसा ही था। आपके लिए हमेशा वही पहले नंबर पर है, हमेशा से ही, और आज भी, और आज के बाद भी। हमारी तसल्ली, हमारी पुकार आप पर असर नहीं करती ना? आपकी दरख्वास्त पहुंचाई थी मैंने। जानते हैं फिर क्या हुआ? फिर ये कि मुझे भी देखना मिलना छोड़ दिया गया। पत्थरों से सर टकराने वाले आप जैसे होते हैं मूसा खान। हमारी ज़रूरत हो तो आ जाइएगा, हो सकता है उसके बदले माफ़ी मिल जाए। खुदा हाफिज़। वो हर बार ऐसे ही भड़क जाता था। आज भी बर्दाश्त नहीं कर पाया। भड़ास निकाल कर कॉल काटती। इससे पहले कि वो गुस्से से वही मोबाइल दीवार पर दे मारता, आयरा ने आहिस्तगी से पुकारा। वो ठटक कर पलटा। तुम यहाँ कैसे? वो इतनी संजीदगी से बोला कि आयरा को लगा शायद अभी इसे भी डांट देगा। मैं तो बस शॉपिंग के लिए आई थी, आपको देखा तो ओके मैं चलती हूँ, वो हड़बड़ा कर वजाहत देती। जल्दी से बोली और पलटने लगी। आइसक्रीम खाओगी? वो अचानक बोला तो आयरा हैरान हुई। उसे हर वक्त आइसक्रीम ही क्यों चाहिए होती है? थैंक्स के जवाब में दी चॉकलेट्स रिजेक्ट करके काफ़ी की फरमाइश की थी, और हर बार मिलने पर आइसक्रीम खाकर चल पड़ता था। वो सर हिला गई। वो काफ़ी का नहीं कह पाया। कह देता तो बात ही ख़त्म हो जाती, फिर कोई उधार ना रहता, और ईसा खान बगैर किसी वजह के कैसे मिलता फिर। रेम ने तुम्हारी शादी का बताया, हमने सोचा मिलकर ही पूछ लें। इतनी अचानक शादी? ऐसा भी क्या हुआ? कहीं प्राइवेट मीटिंग तो नहीं की जो वो पागल हुआ जा रहा है शादी के लिए? मनाल हंसकर आंख मारती पूछ रही थी। परियान ने बेचारगी से तीनों दोस्तों को देखा। वो स्पेशल घर मिलने आई थी। इनका आना तो अच्छा लगा था, मगर अब इनके सवालात इसे परेशान कर गए। नहीं, ऐसा नहीं। परिसा आपी ने कहा वो स्टेबल है, इसलिए शादी करना चाह रहा है। मैं स्टडीज़ कंटिन्यू रखूँगी, इसने मुनासिब जवाब देकर वॉल क्लॉक में टाइम देखा। पूर्वा का आज पहला पेपर था। उसके आने की मुंतज़िर थी वो। जितनी वो डिस्टर्ब थी, जाने कैसा पेपर है वो इसका। आनी उसे लेने गई हुई थी। चलो अच्छा है। शादी की तैयारी हो गई या रहती है? मीरा ने सर हिलाकर बेड पर फैले ड्रेसेस देखते हुए सवाल किया।
बस यही लिए हैं, बाकी सब हो गया है। ब्राइडल और मेहंदी का ड्रेस लेने आए। शादी के इंतजाम तो अंकल कर ही चुके ऑलमोस्ट। कभी कभी तो लगता है अंकल ने डेट्स फाइनल होने से भी पहले तैयारी शुरू कर दी थी। सबकी जल्दबाजी पर वो बेजारी का इजहार करती अपने ड्रेसेस देखने लगी, स्टाइलिश और कुछ हैवी से। ब्राइट कलर्स थे। उसने ऐसी ड्रेसिंग कभी पसंद नहीं की थी, अब जाने कैसे पहनेगी वो। सुनो, हदीर से मिली हो दोबारा? मनाल ने अचानक सवाल किया तो वो गड़बड़ा गई। वो दोस्त था मनाल का, यकीनन बताया होगा उसने। और न जाने क्या बताया हो। अजीब हो यार, वो क्यों मिलेगी? पहले भी गलती से मिली थी, हम सब जानती हैं। इस पर तुम्हारा किसी माफिया जैसा कब्जा है। तो तुम परेशान मत हो, हान को इससे मिलने की ज़रूरत नहीं। शी इज़ एंगेज एंड नाउ गोइंग टू बी मैरिड। रीमा ने चिढ़कर जवाब दिया। इस हदीरनामा से कुछ ज़्यादा ही उतार चुकी थी। परिहान ने तशक्कुर भरी नज़र से इसे देखा, जो लाइल्मी में इसे मुसीबत से निकाल चुकी थी। काम मान रही, मैं ऐसे ही पूछ लिया था, इतना आकर्ड फील करवा रही हो मुझे। खैर परिहान, शॉपिंग के लिए ज़रूरत हो तो मुझे कॉल करना। मैं बहुत अच्छी डिज़ाइनर को जानती हूँ। मनाल ने रीमा को नाराज़गी से देख कर कहा और परिहान की तरफ मुतवज्जा हुई। तुम इतनी अपसेट क्यों हो? बस शादी ही तो है, रिलैक्स रहो। इतनी डल लग रही हो, तुम ऐसे बिहेव करोगी तो पूर्वा भी एंजॉय नहीं कर पाएगी। मिनहा ने इसे नरमी से समझाया तो वो ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लबों पर ले आई। गाड़ी के हॉर्न पर फुर्ती से उठकर भागी। दरवाजे पर पूर्वा थी, जिसका जगमगाता चेहरा बता रहा था पेपर अच्छा ही हुआ है। शाम तक मनाल वगैरह लोग भी चली गई तो काफ़ी नॉर्मल हो चुकी थी। घर में प्रीसा के आने से रौनक लगी हुई थी। उसके बच्चों ने दोनों खालाओं को ऐसा मशगूल किया था कि वो सब भूल गई। पूर्वा ने बहुत मुश्किल से एग्ज़ाम्स के दिन निकाले थे। फरी होती ही वो थी और बच्चे। इस वक्त भी वो 1 साल इफ्रा को गोद में उठाए 3 साल कैफ की दुनिया जहान की बातें चमकती आंखों से सुन रही थी। एक नहीं, दोनों इसे चाहिए थे। वो सारा सारा दिन इन दोनों को लिए लिए फिरती थी। न परिहान को मौका देती थी न इनकी माँ को। हैरान कुन बात यह थी कि वह दोनों भी इस छोटी सी खाला के साथ काफ़ी खुश थे। परिहान खुश हो ना? परिसा ने मुस्कुराकर इन तीनों की तरफ देखती परिहान को देखकर सवाल किया। उनके पास ही आनी बैठी मायूं का ड्रेस देख रही थी, जो आज ही आया था। अब खुश ही होना है, मेरी स्टडीज़ अगर पूरी होने देते तो हर्ज भी नहीं था। परिहान ने मुंह बनाकर शिकवा किया। आनी ने बेचारगी से इसे देखा। वो लोग पूरी करवाएंगे ना परिहान? अब इस बात को वजह बनाकर बेजार सूरत बनाए रखोगी तो अच्छा नहीं लगेगा इन सबको। और तुम्हारा क्या इम्प्रेशन पड़ेगा? परिसा ने इसे खफगी से टोका। इसकी सास से बात की है, वो लोग पढ़ाएंगे। इतने अच्छे लोग हैं, नरम मिजाज सास है। और नंदे इतनी दोस्ताना रवैया रखती हैं। बेटा, घराना और माहौल बहुत मैटर करता है। सिर्फ लड़का सब कुछ नहीं होता। इसी मजबूरी को लेकर मैंने भी इनकार नहीं किया। आनी ने नरमी से इसे समझाया तो वो सर हिला गई। हाँ, ससुराल वाले तो जैसे मिलते थे लगता था सारी उम्र पलकों पर ही बिठाए रखेंगे। नरम मिजाज और खुश अखलाक। यही तो समझाती हूँ, मामा ने कुछ तो देखा ही था। मैं शुक्र है इतनी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही हूँ, अब तो कोई गिल्ट नहीं। मैं तो अब बस पूर्वा का सोचती। मैंने सोचा था साथ ले जाऊंगी, मगर पूर्वा ने साफ इनकार कर दिया है। आनी अब कल कॉलेज जाने वाली हो जाएगी, हो सकता है प्रपोजल आ जाए। तो प्लीज़ ऐसा नहीं कीजिएगा कि पढ़ रही है, छोटी है वगैरह, और नहीं तो एंगेज कर देंगे। परिसा ने एक बार फिर सामने बैठी पूर्वा को देखा, जो सिर्फ रिहान की वजह से अब तक लापरवाह हुलिया बनाए बच्ची बनी रहती थी। 1 मिनट सब्र रख लें आप। पूर्वा का नाम भी ना लें अभी, इतनी छोटी है वो। अभी स्कूल ख़त्म हुआ। ओ गॉड, तौबा है आप लोग से। परिहान हमेशा की तरह माथे पर बल डाले आनी और परिसा को मना कर गई। हाँ तो शादी कौन कर रहा है? बस रिश्ता ही करेंगे। परिसा ने भी उसी की तरह नाक चढ़ा कर कहा और आनी से बात करने लगी, जबकि परिहान मजीद बहस बुलाए हैरान नज़र से मोबाइल पर आती कॉल की तरफ मुतवज्जा हुई। उसके मंगेतर की कॉल थी, वो मंगेतर जो इतने वक्त से गायब था और मैसेजेस कॉल्स तक इग्नोर करता रहा था। उसका जी चाहा अटेंड ना करे, मगर तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मोबाइल कान से लगाया और उठकर साइड पर हो गई। हेलो परिहान, मर्दाना संजीदा आवाज़ पर वो मुतवज्जा हुई। जी मैं बोल रही हूँ, वो भी संजीदगी से बोली, लहजा स्पॉट सा था। आप मुझसे मिल सकती हैं प्लीज़, मुझे ज़रूरी बात करनी है। वो अचानक मुल्तजी लहजे में बोला। एक्सक्यूज़ मी, ऐसी क्या ज़रूरी बात है? जब मैं आपको मैसेजेस करती रही तो आप देखकर भी अनजान बने रहे। आज आपको ज़रूरी बात के लिए मिलना है, वो भी शादी के कुछ वक्त पहले। माजरत, अब शादी के बाद ही बात होगी। वो दांत कचकचाकर बदलिहाजी से बोली। वो जो हदीर से नरम लहजे में बोलती, वजाहत देती, बस बनने वाले रिश्ते का सोचती रही थी। अब सब भुलाए
फाड़ खाने को दौड़ी। मैं तब आपको जवाब देने के काबिल नहीं था, अब हूँ। मेरी बात को समझें, ये बहुत ज़रूरी है। शादी से पहले ये बताना चाहता हूँ, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। प्लीज़ इनकार मत कीजिएगा। वह अजीब से लहजे में बोल रहा था। परिहान को चिट्ठी इसने बहुत कुछ गलत होने का इशारा दिया। ओके, कहाँ मिलना है? ना चाहते हुए भी मान गई। दिल बेचैनी से धड़क उठा था। वो मिलने की जगह बता रहा था। कोई आइसक्रीम पार्लर था। परिहान ने नोट करके कॉल बंद कर दी। कल इसने मायूं बैठ जाना था। आनी ने पहले ही मना कर दिया था कि मायूं के बाद ना वो बाहर जाएगी, ना ज़्यादा मिलना जुलना करेगी। मगर इस मुलाकात के लिए हामी भरना पड़ी। इसे मिलना ही था इससे। जाने वो कैसा दिखता होगा और क्या कहने वाला था। जाने अब क्या हो गया था। तो लब काटती सोच में गुम दोबारा से इन सब के पास जाकर बैठी। नन्हा कैफ माँ के मोबाइल पर इंग्लिश सॉन्ग लगाए डांस कर रहा था और उसके उल्टे सीधे अजीब स्टेप्स पर पूर्वा तालियां बजा रही थी। वो गायब दिमाग सी सब के दरमियान बैठी रही। मोरे, आपसे एक बात कहूँ? खानी बेगम की गोद में सर रखे खानजादा ने अचानक सवाल किया। उसके नरम बालों में प्यार से उंगलियां चलाती खानी बेगम ने इस बात में सर हिलाया। क्या आप मोरे गुल से नफरत करती हैं? उसके सवाल पर उनका हाथ रुक गया। वह इनका अकलौता बेटा था, अकलौता और लाडला बेटा। उन्हें दुनिया में सबसे ज़्यादा वो अजीज़ था, मगर हर वक्त वह गुलजान की फिक्र में घुलता इन्हें बेचैन करता था। पसंद करने के काबिल क्या है, मगर हाँ, मैं नफरत भी नहीं करती। वो साफ गोई से बोली। उसने आंखें खोलकर इनका चेहरा देखा। बहुत खूबसूरत नकूश और सफ़ेद चमकता रंग। हवेली में सबसे ज़्यादा इज्जत और ख़ानदानी वक़ार, महंगा लिबास और अच्छे बैकग्राउंड की रौनक चेहरे पर थी। आप वेल एजुकेटेड हैं, ऊंचे ख़ानदान की बेटी और बहू हैं, इज्जत भी है। फिर भी मोरे, आपको गुलजान मोरे नापसंद हैं। उनके पास ना अच्छी तालीम है, ना ही इज्जत और ना ख़ानदानी बीवी वाला वक़ार, ना आपके बराबर हुस्न, ना ही अच्छा पहनावा। फिर भी वो तासुफ़ और दुख से माँ को देख रहा था। वो लब भींच कर रह गई। नाराज़गी से बेटे को देखा। उसके पास मेरा खानज़ादा है जो मुझसे ज़्यादा उसकी परवाह करता है, उसका ख्याल रखता है। फिर भी पूछ रहे हो? उनकी बात पर वो बेसाख्ता मुस्कुराया। जिनके पास दुनिया की हर चीज़ हो, वो एक चीज़ में भी बंटवारा नहीं बर्दाश्त करता। आपका ख्याल नहीं रखता क्या? परवाह भी करता हूँ। आपकी गोद में सर रखकर जो सुकून मिलता है वो कहीं नहीं। मुझ पर सबसे ज़्यादा आपका ही हक है, या फिर आपके बाद मेरी बीवी। वो आखिर में शरारती लहजा अख्तियार करता इन्हें हंसने पर मजबूर कर गया। इसके वजिया चेहरे पर यह शोखी और मुस्कुराहट इन्हें बहुत अच्छी लग रही थी। बेसाख्ता नज़र उतारी। मोरे, क्या आप मेरे लिए वैसे स्टैंड नहीं ले सकती जैसे सना चची लेती हैं? जैसे मूसा के लिए वो आगा जान के सामने भी डट गई थी, पलवशे के रिश्ते से इनकार किया था, वैसे आप क्यों नहीं करती? वो उठकर बैठता उन्हें नाराज़ नज़रों से देखने लगा। वह हैरान हुई। बाल बिखरे हुए थे। कुछ वक्त पहले की मुस्कुराहट और शोखी अब गायब थी। नीली आंखों में दुनिया जहान की संजीदगी भरे बैठा था। ऐसा लगता था ठान चुका है, बारी बारी पूरे घर से लड़ेगा और सबसे नाराज़ होगा। फिर अंजाम भी तो देखो क्या हुआ। पसंद की शादी की, मगर उस लड़की से कभी नहीं बनी। बेसकून रहा, लड़ता रहा, और फिर जब खुश रहना चाहा तो वो उखड़ी उखड़ी रहती थी और एक दिन ऐसे ही दुनिया से चली गई। मूसा आज तक घर से दूर जाने कैसे अकेले जी रहा है। ये सब सना की नासमझी और ज़िद की वजह से हुआ। मैं अपने बेटे को ये जलालत दे दूँ? खानी बेगम ने संजीदगी से कहते हुए इसे देखा। वो सर डाले मुतासिब सा बैठा था। ये सच तो वो भी जानता था और मानता भी था। मूसा के उजड़ने का गम उसे भी था, मगर वो गलत था। अपनी बीवी से शादी के तीसरे दिन बुरी तरह लड़ पड़ा था और फिर कभी रवैया अच्छा नहीं कर पाया था। और उस सब की वजह सिर्फ वही थी जिसको आगा जान उसकी ज़िंदगी में शामिल करना चाहते थे। मूसा का बहरोज़ खान के यहाँ बहुत आना जाना था। बहरोज़ खान के एक पोते से इसकी अच्छी दोस्ती थी। उसे आमना वहीं मिली थी, शरारती और शौक सी। वो अपनी दोस्त से मिलने आती थी। सामना होने पर अक्सर सलाम दुआ हो जाती थी। एक रोज़ इसने मूसा से अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार किया और कहा कि वो इससे शादी करना चाहती है। मूसा हैरान रह गया था, इतना हैरान कि उसने ये सब घर आकर खानजादा से भी शेयर किया था। वो बेयकीन था, एक लड़की चंद मुलाकातों में इतनी दीवानी कैसे हो गई। वो खामोशी से किनारा कश हो गया था। ना इनकार किया, ना इकरार। इसका रवैया शायद इसे समझा गया था, तभी खामोश हो गई थी। मूसा भी सब भुला गया। वो जिससे मोहब्बत करता था उससे फुर्सत कहाँ थी कि आमना या किसी भी अनजान को सोचता या फिक्र करता। उसे आमना से मोहब्बत नहीं थी। फिर इसने आमना से शादी क्यों की? शायद अपनी मोहब्बत से रिजेक्ट होने पर। खानज़ादा नहीं समझ पाया था कभी, और ना मूसा ने बताया था। खान, क्या हुआ बेटा?
ماں کی پکار پر وہ خیالوں سے جاگا اور سر جھٹک کر گہرا سانس بھرا۔ مورے بس اتنا یاد رکھیے گا، میں موسیٰ نہیں ہوں۔ آپ اس کی غلطی کی وجہ سے میرا ساتھ نہیں دے رہی۔ وہ بچوں کی طرح منہ بنا کر بولا، آج جو بات تمہیں ناانصافی لگ رہی ہے وہ کل سمجھ جاؤ گے۔ بڑوں کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوا کرتے۔ خانی بیگم کے سمجھانے پر وہ سنجیدگی سے انہیں دیکھنے لگا۔ سب گھر والے اسے انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر رہے تھے۔ وہ انجان تھے، خانزادہ اپنی من مانی پر آیا تو کیا کر جائے گا۔ ابھی وہ کوئی جواب دیتا کہ ملازمہ نے آغا جان کا بلاوا دیا۔ وہ اٹھ کر مردان خانے میں پہنچا۔ کیا ہوا، سب خیریت ہے آغا جان؟ وہاں آغا جان اور خان داور پریشان سے بیٹھے تھے۔ وہ ان کے پاس بیٹھتا فکر سے پوچھنے لگا، خان زوار پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، ہاسپٹل جانا ہے، چلو گے یا بعد میں آؤ گے؟ خان یوسف کی بات پر وہ گھبرا گیا۔ داور بھی لب بھینچے بیٹھا تھا۔ میں بھی چلوں گا، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ کب ہوا یہ، کس نے کیا؟ اس نے پریشانی سے سوال کیا۔ ہاں، اب خطرے سے باہر ہے، حاکم خان ہی ضلالت پر اتر آیا ہے۔ پہلے ایک بار خان آزر پر حملہ ہو چکا ہے مگر گارڈز نے بچاؤ کیا۔ آج خان زوار گھٹیا پن کی حد ختم کر رہا ہے، وہ اس بار میں چھوڑوں گا نہیں اسے۔ وہ غصے سے سرخ چہرہ لیے بیٹھے تھے۔ اس نے داور کو دیکھا جو بے بسی سے آغا جان کو دیکھ رہا تھا۔ آغا جان، ان کو یہ کر کے کیا ملے گا آخر؟ صلح تو ایک طرف مزید دشمنی ہو جائے گی۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ یہ مجھے کسی اور دشمن کی چال لگتی ہے۔ داور کی بات پر خانزادہ نے بھی سر ہلایا۔ تم اور یاور تو ویسے بھی دور رہو اس معاملہ سے، یہاں تم لوگ حاکم خان کو کبھی غلط کہو گے بھی نہیں۔ آخر نانا ہے تمہارا؟ آغا جان کی سرد آواز پر داور نے لب بھینچ لیے۔ میں پتہ کروا لوں گا سارا معاملہ، آپ بغیر کسی ثبوت کے کسی پر الزام مت لگائیں۔ آغا جان، ہاسپٹل جانے کی تیاری کریں، کیا فضول بحث لیے بیٹھے ہیں؟ خانزادہ نے انہیں ٹوک کر اپنا موبائل اٹھا کر نمبر ملایا۔ تم جا کر زنان خانے میں بتا دو ہم لوگ کسی جاننے والے کے ہاں جا رہے ہیں، حویلی میں کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے اس بات کی۔ رونا دھونا شروع ہو جاتا ہے، خان یوسف نے داور سے کہا تو وہ اٹھ کر زنان خانے کی طرف چلا گیا۔ خانزادہ کال اٹینڈ ہو جانے پر ایک طرف ہوتا ہوا بات کر رہا تھا۔ ادب خان، کہاں مرے پڑے ہو اتنے دن سے تم؟ وہ اپنے خاص بندے پر بھڑک اٹھا تھا۔ خان صاحب، آپ نے خود کہا تھا کچھ دن کے لیے آپ کے سامنے نہ آؤں۔ ادب نے منمناتے ہوئے جواب دیا، بکواس بند کرو، حویلی والوں پر دوسری مرتبہ حملہ ہوا ہے اور تم گھر بیٹھے ہو۔ مجھے خبر کیوں نہیں دی؟ تم سے کہا تھا نا ہر طرف نظر رکھا کرو، پتہ کرو کس کی جرأت ہوئی ہے اور کیا وجہ ہے۔ ایک دن کے اندر اندر سب پتہ کر کے آؤ۔ حکم صادر کر کے وہ تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھا اور ڈریس چینج کیا۔ حویلی کی عورتوں کو بھنک نہیں پڑنے دی گئی تھی۔ وہ لوگ خاموشی سے اپنی گاڑیوں میں شہر کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ وہ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی لیب کے سامنے سے گزرتی، کبھی ہر لیکچر روم میں جھانکتی، کبھی ارد گرد بکھرے اسٹوڈنٹس کو دیکھ رہی تھی۔ عیسیٰ 2 دن سے غائب تھا، جانے پھر کیوں نہیں آ رہا؟ عجیب بات تھی، اتنے وقت سے وہ مل رہا تھا، نہ نمبر کبھی دیا نہ ہی اس سے لیا تھا۔ اس کے دوست بھی آج تو نہیں نظر آ رہے تھے کہ ان سے پوچھتی۔ مایوس ہو کر وہ کینٹین میں جا بیٹھی۔ آج سوچا تھا اسے کافی پلائے گی، ہر بار وہ خود آئس کریم کھلا دیتا تھا، اب اس سے بھی ادھار چکا دینا چاہیے۔ اس کی غیر موجودگی پر پریشانی بھی محسوس ہوئی تھی۔ کچھ دن پہلے ہوئی باتوں کا خیال آیا تو وہ چونکی۔ فیملی بزنس جوائن کیا ہے میں نے، میرے بھائیوں نے فورسفلی جوائن کروایا ہے۔ کمپنی کی آئی ٹیم کا ہیڈ چاہیے اور وہ چاہتے ہیں یہ پوسٹ میں سنبھالوں۔ اس نے کچھ ہی دن پہلے چڑچڑے لہجے میں بتایا تھا۔ یہ تو اچھا ہے، لوگ جابس کے لیے منتیں کرتے ہیں اور آپ کو بن مانگے مل گئی۔ وہ حیران ہوئی تھی، لوگ سٹڈیز کے بعد جاب مانگتے ہیں، میرا سیکنڈ لاسٹ سیمسٹر ہے ابھی، اور وہ خود پڑھائی کے بعد بھی 1 سال ویسٹ کر کے بزنس میں ان ہوئے تھے۔ میں ابھی سے کیوں؟ چھوڑو، تم نہیں سمجھو گی، میرے گھر والے ظالم ہیں، ان کا بس نہیں چلتا مجھے ہر جگہ پھنسا کر میرے دن رات برباد کر دیں۔ وہ گھر والوں کی شکایت لگاتا کوئی ناراض بچہ لگ رہا تھا جسے ہر بات پر اعتراض ہو۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی دباتی رہی اور عیسیٰ نے دیکھتے اس بری طرح لتاڑا کہ وہ ہنسنا بھول کر سچ مچ پریشان ہو گئی۔ وہ بگڑ کر چلا گیا تھا اور اگلے دن بھی ویسے ہی سامنا ہونے پر منہ پھیر گیا تھا۔ وہ کوک پی تھی، وہ سب باتیں یاد کر کے مسکرائی۔ یقیناً وہ بیچارہ لڑکا اپنی انچاہی جاب میں پھنسا ہوا ہوگا، بس کچھ وقت کے لیے اس کی کمپنی میں ضرورت تھی جب تک کوئی قابل اعتماد امپلائی نہیں مل جاتا، مگر اس نے اتنی سی بات کو بھی ایسا بڑھاوا دیا تھا کہ واقعی اس کی فیملی ناانصاف لگنے لگی تھی۔ کچھ وقت پہلے تک وہ اس یونی میں پڑھنے آتی تھی، دوستوں کے ساتھ رہتی تھی، مگر اب تو بس ڈیلی آ کر نظریں عیسیٰ خان کو ڈھونڈتی تھی جو بظاہر آج بھی ویسا ہی مغرور تھا، مگر اب اس سے اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی۔ ہلکی پھلکی ہیلو ہائے بھی پورا دن سنوار دیتی تھی، جیسے وہ اسپیشل
आयरा को वक्त देता था। उसे यकीन था ईसा इसे पसंद करने लगे और ये ख्याल आते ही इसकी रगों पे में अजीब करंट सा दौड़ जाता था। मोहब्बत जिस इंसान से हो जाए वो लाजवाब लगता है, और अगर वो लाजवाब इंसान भी मोहब्बत कर बैठे तो ईसा खान तो फिर बेशक लाजवाब था। उसके दिन रात इल्ज़ाम में गुजरने लगे थे। वो मोहब्बत कर बैठा है, पसंद करता है, वो भी आयरा को। पूरी यूनिवर्सिटी में सबको छोड़कर आयरा वो सबसे हाई एलो करता था, मगर सिर्फ वही थी जिसके साथ आइसक्रीम खाने जाता था। वो मुस्कुराती जा रही थी। बड़ी मुश्किल से आनी को मनाकर वो रीमा के साथ कुछ सामान लेने का बहाना करके आई थी। आइसक्रीम पार्लर में वो मतलूबा टेबल की जानिब बढ़ी तो रीमा रुक गई। क्या हुआ? उसने चौंक कर रीमा को देखा। पागल हो क्या? मैं साथ जाकर क्या करूँगी? तुम जाओ, बात करो, मैं वहाँ बैठी हूँ। रीमा ने दूसरी जानिब टेबल की तरफ इशारा करके कदम बढ़ाए तो वो भी सर हिलाकर आगे बढ़ी। रिहान मतलूबा टेबल पर बैठा पुरकशिश सा लड़का इसे देखकर खड़ा हुआ तो वो सर हिला गई। सीट पर बैठकर सरसरी नज़र से उसका जायज़ा लिया। वो काफ़ी पुरकशिश और वेल ड्रेस्ड था। जल्दी बात कीजिए, मैं बहुत मुश्किल से आई हूँ, जल्दी वापस जाना है। इससे पहले कि वो तमहीद बांधता या बात का आगाज़ करता, परिहान ने जल्दी मचाई। परिहान, देखिए, मुझे गलत नहीं समझिएगा, मगर मैं आपसे शादी नहीं कर सकता। उसने परिहान के सर पर धमाका किया। क्या क्या कहा आपने? वो इतनी ज़ोर से बोली कि इर्द गिर्द बैठे लोग मुतवज्जा हुए। वो संभल कर बैठता, शर्मिंदगी से सबको देखता माजरत कर रहा था, जबकि परिहान की फटी फटी आंखें इस पर जमी थी जो इसका मंगेतर था, जिससे वो आज पहली बार मिल रही थी, जिसने शादी से चंद दिन पहले मिलकर पहली बात यही की कि वो शादी नहीं करेगा। कितना अजीब मजाक हुआ था उसके साथ। मैं शर्मिंदा हूँ इतनी देर से बताने पर, मगर मैं जानता हूँ शादी सर पर है। शादी के बाद घर टूटने से अच्छा है अभी बता दूँ। वो शर्मिंदा लहजे में बोल रहा था। परिहान को लगा शायद ये कोई प्रैंक है। कुछ दिन पहले वो जल्दी मचा रहा था शादी के लिए और आज इनकार कर रहा है। तो ये बकवास आपने पहले क्यों नहीं की मिस्टर? शादी करने की जल्दी आपको ही थी। मेरी डिग्री के दरमियान ये डिस्टर्बेंस फैलाकर अब आप, बल्कि इस मेहरबानी की क्या ज़रूरत थी? शादी के दिन बता देते कॉल करके। मेरा क्या था, लोगों से माजरत कर लेती। क्या अब आपका माइंड बदल गया? इसलिए ये शादी शादी अब नहीं खेला जाएगा। वो सर सपाट लहजे में बोलती इसे खड़े खड़े गाड़ रही थी। वो हैरान सा उसे तक रहा था। उसने तो सुना था बहुत शर्मीली और कमगो लड़की है। आज जब वो आई थी तो वाकई मासूम सी छोटी सी लड़की लगी थी, मगर अपनी शक्ल से बरअक्स वो काफ़ी ज़बान दराज थी। आई एम सॉरी, शायद मैं शादी कर लेता या फिर पहले बता देता। इस सब में अकेले मेरा कसूर नहीं, आपके खालू मिस्टर वकार भी बराबर के हिस्सेदार हैं। उसकी बात पर परियान सख्त साकित हुई। अंकल का क्या जिक्र था यहाँ? सारी अकड़ और गुस्सा झाग बनकर बैठा। क्या मतलब? देखें, मेरी बात तहम्मुल से सुनना। आपके खालू मिस्टर वकार को किसी कंपनी में शेयर्स खरीदने के लिए 1.5 करोड़ चाहिए, जिसमें से हाफ उनके पास है, मगर बाकी हाफ के लिए वो आपकी शादी कर रहे हैं। आपके नाम जो प्लाट है उसकी इस वक्त कीमत 50 लाख से ज़्यादा है। आपका प्लाट बेचने के लिए उन्होंने घर में बात की तो आपकी खाला ने साफ मना कर दिया, और वो आपसे कहकर बुरे नहीं बनना चाहते थे। वह आहिस्ती से बोलता जा रहा था। परिहान साकित बेयकीन सी सुन रही थी। अंकल ने इनके सामने तो कभी प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट जाहिर नहीं किया था। इसे शक हुआ सामने बैठा अजनबी झूठ बोल रहा था, इल्ज़ाम लगा रहा था। उन्होंने मुझे लालच दिया कि आपसे शादी के बाद वो प्लाट आपसे लेकर इन्हें दूं और शेयर्स में से 2% मेरा हिस्सा होगा। उसने शर्मिंदगी से सर झुकाकर बताया और ज़रा रुक कर बात जारी रखी। मैं मान गया, आई एम सॉरी, मगर मैंने सोचा आपको खामोशी से दोबारा प्रॉपर्टी ले दूंगा। मैंने जो फ्रेंड्स के साथ बिजनेस स्टार्ट किया था उसमें लॉस हो रहा था, मुझे भी ज़रूरत थी तो लालच में आ गया। इसीलिए मैंने शादी जल्दी करने का कहा। हमें जल्द पैसा चाहिए था। परिहान जैसे सांस रोक के सब सुन रही थी। जिल्लत का शदीद एहसास हुआ। इसकी कहीं कोई वैल्यू नहीं थी। यहाँ तो सारा जिक्र उस ज़मीन के टुकड़े का था जो माँ बाप ने मरने से पहले तीनों बेटियों के नाम किए थे। मेरा एक फ्रेंड फॉरेन से आया है, उसने हमारे कारोबार में इन्वेस्टमेंट की है, जिससे हमारा लॉस कवर हो गया है। मैंने आपके खालू से इसके बाद माजरत भी की, उन्हें बहुत समझाया कि आपसे कह दें कि आप खुद वो प्लाट्स सेल करके पैसे दे दें, मगर वो नहीं माने। तब आपके मैसेजेस और कॉल्स आती थी और मेरे पास सिवाय शर्मिंदगी के कोई जवाब नहीं था। देखिए परिहान, मेरा आपसे कोई लगाव नहीं। आपकी बेजार और नापसंदीदगी के बाद तो जो रहा सा रिश्ते में पसंदीदगी का अंसर था वो भी जाता रहा। एंगेजमेंट के बाद आपने न कभी बात की न मिली। शुरू में कोशिश करता था बात करने की, मगर आपकी तरफ से कभी पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला। आप कोई टिपिकल शाही मिडिल क्लास तो है नहीं
کہ اس سب کو آپ کی شرم سمجھتا، کانفیڈنٹ ہیں، کو ایجوکیشن میں پڑھتی ہیں، فرینڈس کے ساتھ گھومتی ہیں، مگر صرف مجھے اگنور کرنا۔ آئی نو آپ انٹرسٹڈ نہیں ہیں مجھ میں رسکی ریلیشن نہیں چاہتا۔ پہلے لالچ میں سوچے سمجھے بنا شادی کر رہا تھا، مگر اب میں یہ خود غرضی نہیں دکھا سکتا۔ اپنی ایک کزن سے فرینڈ شپ ہے اور وہی مجھے شادی کے لیے سوٹیبل لگتی ہے۔ ایم سوری، بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ لیا ہے۔ اپنے گھر والوں سے بات کر لوں گا، بس آپ کو پہلے بتانا ضروری سمجھا، میں یہ شادی نہیں کر سکتا۔ وہ بنا رکے بنا خیال کیے بولتا چلا گیا۔ فریحان کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید ہو گیا۔ چند دن پہلے مایوں بیٹھی دلہن کو کوئی کہہ دے کہ وہ شادی کے قابل نہیں، وہ انتظار نہ کرے، شادی نہیں ہوگی تو اس کا حال کیا ہوتا ہوگا۔ آج یہ بات فریحان سے کوئی پوچھتا۔ اس کا جسم بری طرح لرز رہا تھا، یوں لگا جیسے یخ پانی میں ڈبو کر فروری کی رات میں کسی نے کھلی ہوا میں کھڑا کر دیا ہو۔ وہ نادم تھا، مگر سر سے بوجھ اتار کر اندر سے پرسکون ہو چکا تھا۔ فریحان سے نظر چرانے لگا۔ ہاں، ہماری انگیجمنٹ کے کچھ ہی عرصہ بعد ماما کی ڈیتھ ہو گئی تھی، آپ کو پتہ تو چلا ہوگا۔ اچانک وہ سرد سے لہجے میں بولی تو وہ چونک کر سر ہلا گیا۔ میری مدر کی ڈیتھ پر میرے فیانسی کی طرف سے کوئی تسلی بھرا میسج تک نہیں آیا۔ ہم دو بہنیں اکیلی رہ گئی تھیں۔ آنی زبردستی اپنے ساتھ لے گئی، وقت دیا، بہلایا، آنسو صاف کیے۔ اس سارے عرصے میں آپ کی طرف سے کوئی دلاسا، کوئی تسلی نہیں آئی، نہ کبھی ملنے کی ضرورت پڑی۔ کچھ عرصہ بعد اسی منگیتر کو میسیجز، کالز اور ملاقاتوں کا شوق ہو، وہ انگیجمنٹ پیریڈ انجوائے کرنا چاہے۔ اس کے جملوں پر وہ خفت سے بیٹھا اسے دیکھنے لگا۔ ایسے بے حس منگیتر میں مجھے کتنا انٹرسٹ ہو سکتا تھا۔ میں پھر بھی چھوڑ نہیں سکتی تھی کیونکہ میری ماما یہ رشتہ طے کر کے گئی تھی۔ میں آپ سے کبھی نہیں ملی کیونکہ مجھے ڈر تھا اس بات کے علاوہ اور بھی ایسی بہت سی باتیں نہ ہونے لگیں جن سے میرا دل بالکل ہی اکتا جائے۔ میں آپ سے نفرت کرنے لگوں، جبکہ مجھے ہر حال میں شادی کرنا تھی۔ اس لیے سب کے کہنے پر بھی کبھی بات نہیں کی، نہ ملنے کا شوق ہوا۔ سوچا تھا جیسے بھی ہوں گے شادی کے بعد زندگی گزار ہی لوں گی۔ اس کا چہرہ بالکل بھیگ چکا تھا، بھیگی آواز کانپ رہی تھی۔ سامنے بیٹھا لڑکا اب خاموشی سے اسے سن رہا تھا۔ حدیر کو منگیتر سمجھ کر بھی شاید وہ اسی لیے مطمئن ہو گئی تھی کہ وہ بس بے حس ہے مگر برا نہیں، لیکن سامنے بیٹھا لڑکا بے حس بھی تھا، برا بھی، اور آج تو بے حسی کی حد ظاہر کر رہا تھا۔ مگر شکریہ مجھے آزاد کرنے کا، میں اپنی ماں کے سامنے کم سے کم شرمندہ نہیں ہوں گی کہ میں نے منمانی کر کے رشتہ توڑا۔ ہچکیوں سے روتی وہ مشکل سے بولی۔ وہ ندامت سے ذرا آگے ہوا، ارد گرد لوگوں کو دیکھا اور پھر بچوں کی طرح سسکتی فریحان کو، جس کی آواز زیادہ نہیں تھی مگر اتنی ضرور تھی کہ قریب بیٹھے لوگ بآسانی سن پا رہے تھے۔ کچھ لوگوں نے تو ہادی کو عجیب نظروں سے دیکھا بھی تھا۔ آپ نے بتا دیا، اوکے، اب آپ جا سکتے ہیں، باقی میں سنبھال لوں گی۔ آپ کے گھر سے اب کوئی بندہ یا کال نہ آئے۔ اپنے گھر والوں سے کہہ دینا، معذرت بھی نہیں چاہیے، کچھ نہیں۔ آج یہاں سے جا کر ہر رابطہ ختم کر لیجیے گا، اتنا تو کر ہی سکتے ہیں آپ۔ وہ پتھر دلی سے بولتی یکدم لہجہ مضبوط ظاہر کرنے لگی۔ شکر تھا آج مایوں کے زرد لباس کی وجہ سے بڑی چادر اوڑھی ہوئی تھی کہ بھرم رہ گیا، وہ پورا چہرہ چھپا گئی، ورنہ رنگت خطرناک حد تک زرد ہو رہی تھی اور آنکھوں سے بہتے مسلسل آنسو کسی قیامت کی نشاندہی کر رہے تھے۔ وہ ظاہر کر رہی تھی اسے فرق نہیں پڑا، مگر اس کی حالت بتا رہی تھی وہ بھی عام لڑکی ہے جس کو بخوبی فرق پڑا تھا اس ریجیکشن کا۔ اس ذلت سے اچھا تھا کاش وہ خود انکار کر دیتی۔ اپنی دوستوں کو کیا منہ دکھائے گی، خاندان والے اور گھر والے جو تیاریوں میں مصروف تھے، پریسا جو اتنی دور سے شادی کے لیے آئی تھی، محلے والے جو آنی کے بلاوے پر ڈھولکی کے لیے آ رہے تھے۔ وہ اٹھ کر چلا گیا۔ فریحان وہیں بیٹھی حساب کتاب میں لگی ہوئی تھی۔ اسے لگا سر اٹھا کر دیکھے گی تو یہاں موجود ہر انسان اسے رحم بھری نظروں سے دیکھ رہا ہوگا، یا ہو سکتا ہے کچھ لوگ اس پر ہنس رہے ہوں۔ اس کا جسم بے جان ہوتا جا رہا تھا۔ فریحان، ہان کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟ ریما شاید اسے اکیلا دیکھ کر اس تک آئی تھی۔ پریشانی سے سر جھکائے چادر میں چھپی فریحان کا کندھا ہلایا۔ فریحان، ریما نے پریشانی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ وہ وہیں چیئر پر بیٹھی ایک طرف لڑک گئی۔ ریما کا سانس حلق میں اٹک گیا۔ فریحان، اس نے حواسبازی سے پکارا۔ بولو ادب خان۔ وہ ہاسپٹل کے کوریڈور سے ہوتا بلڈنگ سے نکلا اور کھلی فضا میں گہرا سانس بھرا۔ خان صاحب، حملہ جس مقام پر ہوا وہ علاقہ تو حاکم خان کا ہے۔ پہلے بھی اسی علاقہ کے قریب ہی حملہ ہوا تھا، مگر ایک بات قابل توجہ ہے۔ ادب خان کی بات پر اسے خان یوسف کی بات یاد آئی۔ ان کا بھی یہی اصرار تھا کہ یہ کام حاکم خان کا ہے۔ کیا بات ہے، جلدی بولو۔ وہ پیشانی مسلتا آہستگی سے بولتا ٹہلنے لگا۔
خان صاحب پہلے بھی سردار صاحب پر حملہ ہوا تھا، اس بار بھی جس گاڑی پر حملہ ہوا ہے وہ سردار صاحب کی ہے، مگر اندر خان زوار صاحب بیٹھے تھے۔ لگتا ہے اس حملہ کا اصل نشانہ سردار صاحب لگتا ہے، پر بات نہیں کرو ادب خان، پورا دن گزار کر تم نے بس یہ مفروضے قائم کیے ہیں۔ حملہ کروانے والا کون تھا اور مقصد کیا تھا یہ پتہ کرو۔ میں اس وقت فارغ نہیں ہوں کہ بیٹھ کر تمہارے اندازے سنوں، وہ غراتے ہوئے بولا۔ ادب خان کا حلق خشک کر گیا۔ تیش میں کال بند کر کے اس نے لب سختی سے بھینچے، ماتھے کی رگ ابھر آئی تھی۔ اسے شدید پریشانی محسوس ہونے لگی۔ خان یوسف شاید کچھ جانتے ہوں، اس لیے حاکم خان پر اصرار کیا ہوگا، مگر خان داور کی بات بھی صحیح لگتی تھی کہ ایسا کر کے انہیں کچھ نہیں ملنے والا۔ پریشانی سے یہاں وہاں چل کر سوچتا وہ یکدم رک گیا۔ اگر واقعی یہ حملہ صرف خان عاضر پر ہوا تھا تو ان کی نظر سرداری پر ہو سکتی تھی۔ اس سارے علاقہ میں سب سے زیادہ قابل احترام اور پاورفل آفریدی حویلی والے تھے۔ خان یوسف کا احترام پورے علاقہ میں کیا جاتا تھا، اس لیے سرداری انہی کے حصہ میں آئی تھی، مگر اس گدی کا دوسرا امیدوار حاکم خان تھا۔ کیا خبر خان عاضر کو راستے سے ہٹا کر وہ لوگ سرداری کی گدی چاہتے ہوں۔ اس نے پھٹتے ہوئے سر کو دبایا۔ خان عاضر سے لاکھ ناراضگی اور گلے سے ہی وہ باپ تھے اس کے، اس بار تو خان زوار اس گاڑی میں ہونے کی وجہ سے نشانہ کی زد میں آئے تھے، مگر ہر بار ایسا نہیں ہونے والا تھا، اور یہ بات اچھی نہ تھی کہ خان عاضر کی جگہ گھر کا کوئی اور فرد زخمی ہو یا مرے، لیکن وہ صرف شک کے تحت حاکم خان کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتا تھا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو ہر بار کی طرح گلجان بیگم پر سارا ملبہ گرتا۔ وہ سوچ میں مبتلا اندر کی طرف بڑھا۔ اگر اپنے باپ اور خاندان کو بچانا پڑا تو اس نے سوچ لیا وہ سردار بھی بن جائے گا، اور یہ تو طے تھا وہ سردار بنا تو کسی کی ہمت نہیں ہوگی اس کی حویلی یا وہاں کے مکینوں کی طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھے۔ اندر پہنچا تو چونک گیا۔ کمرے میں بہروز خان اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ خانزادہ کو دیکھ کر پرجوش انداز سے ملے، مگر وہ مشکل سے ماتھے پر پڑتے بلوں کو ظاہر ہونے سے روک پایا تھا۔ ان کو کیسے خبر ملی چاچو کی؟ یہ بات تو چھپا لی گئی تھی نا؟ وہ کچھ فاصلے پر کھڑے خان یاور کے پاس کھڑا ہو کر پوچھنے لگا۔ ہاں شاید، پتہ نہیں، آغا جان نے بتایا۔ ہر بات آغا جان سب سے پہلے بہروز خان کو ہی بتا دیتے ہیں۔ یاور نے بھی بیزاری سے انہیں دیکھ کر سر جھٹکا۔ ابھی سے ان لوگوں کا گھر کے ہر معاملے میں گھسنا خان حویلی کے سب لڑکوں کو ہمیشہ سے زہر لگتا تھا، سوائے موسیٰ خان کے۔ اس نے سر جھٹکا۔ تاریخ گواہ ہے، دنیا کا سب سے خطرناک دشمن گہرا دوست ہی ہوتا ہے۔ خانزادہ نے ناک چڑھا کر بڑبڑاتے ہوئے کہا تو خان یاور بری طرح ٹھٹک کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ سنو، آغا جان پر یقین ہے کہ یہ سب حاکم خان نے کیا، مگر ایسا نہیں ہو سکتا۔ ان کو کیا ملے گا یہ کر کے؟ کیا تمہیں بھی ایسا لگتا ہے؟ یاور نے بے چینی سے سامنے دیکھا جہاں خان یوسف آہستگی سے بہروز خان سے بات کر رہے تھے، مگر چہرے پر نفرت اور غصہ تھا۔ یقیناً حاکم خان کے خلاف بات کر رہے تھے۔ فائدہ تو فائدہ لینے والوں کو پتہ ہوگا، جب تک حقیقت سامنے نہیں آتی سب ہی دشمن ہیں، چاہے وہ حاکم خان ہو یا پھر سامنے آغا جان کے پہلو میں بیٹھے بہروز خان۔ وہ اکھڑ لہجے میں بول رہا تھا۔ خان یاور نے خاموشی اختیار کر لی۔ پریشانی میں اس کا دماغ ویسے ہی خراب ہو جاتا تھا، بہتر ہی تھا اسے چھیڑا نہ جائے۔ خانزادہ کی نظریں اپنے باپ پر جا رکیں، جو تعصب سے اپنے بھائی کی زخمی حالت دیکھ رہے تھے۔ وہ پریشانی سے باپ کو ہی تکتا گیا۔ عیسیٰ، یہاں پچھلے 3 دن سے 3rd سیمسٹر کی عائرہ زمان شاہ تیرا پوچھ رہی ہے، نمبر ہی دے دے اسے کم سے کم، اگر اتنی دوستی کر لی ہے تو۔ وہ 3 دن بعد یوں نہیں آیا تو حسن نے شوخی سے بتاتے ہوئے چھیڑا۔ عائرہ کا نام لے کر اپنے دوستوں کا یوں چھیڑنا اور مسکرانا اسے سخت برا لگا تھا۔ پوچھنے دے، جو بھی لڑکی میرا پوچھے گی سب کو نمبر دیتا جاؤں؟ اس نے ناک چڑھا کر تکھے لہجے میں کہا تو حسن گڑبڑا گیا، جبکہ عیسیٰ تو اس کے پیچھے کھڑی عائرہ کو دیکھ کر رک گیا تھا۔ وہ تعصب سے عیسیٰ کو دیکھتی پلٹ کر جانے لگی، جب وہ تیزی سے اس کے پاس پہنچ کر اسے روک گیا۔ اگر ان سے ایسے بات نہ کرتا تو تمہارے نام سے چھیڑتے رہتے، اس لیے یہ بات کی ہے۔ وہ سمجھ ہی نہیں پایا، وہ صفائی دے رہا تھا۔ عائرہ رک گئی۔ میں بس کافی پلانا چاہتی تھی جو ادھار تھی، اس لیے پوچھا تھا۔ اگر اریٹیٹ ہوئے ہیں تو سوری، وہ اسپاٹ لہجے میں بول رہی تھی۔ خوش فہمیوں کے محل تو اس کے اس بیزار لہجے اور جملے پر ہی دھڑام سے زمین بوس ہو چکے تھے۔ اچھی بات ہے، ادھار اتار دینا چاہیے۔ آئس کریم کھاؤ گی؟ اس کی وہی پرانی فرمائش پر عائرہ کا دماغ چکرا گیا۔ عجیب انسان تھا، اس کا بس چلے تو آئس کریم پارلر خرید کر وہیں بیٹھا رہے۔ جب بھی کوئی بات ہو وہ آئس کریم نکال لاتا تھا۔ نہیں شکریہ، جب کافی پینا چاہیں تو بتا دینا۔ وہ ابھی بھول ہی نہیں تھی، وہ کیسے کچھ دیر پہلے اپنے فرینڈ کے سامنے اس کا ذکر کر رہا تھا۔ بتا دوں گا، ابھی آئس کریم کھانی ہے۔
गर्मियों में काफ़ी नहीं पीता, जब बारिश हो या सर्दी तब पीऊँगा। आओ चलें, आज आइसक्रीम तुम खिला देना। वो दोस्ताना लहजे में बोलकर आगे बढ़ गया। आयरा मुंह खोले उसे देखती रही। शिद्दत से दिल चाह रहा था आज साफ इनकार कर दे। वो अपनी बुगाटी का डोर खोलकर ग्लासेस लगाता रुक कर पलटा और ग्लासेस आंखों से जरा हटाकर उसे देखा। पैर पटकती वो अपनी मुरब्बत को कोसती आगे बढ़ी। आज की आइसक्रीम को काफ़ी समझ लीजिएगा, मेरा उधार आज ही पूरा हो जाएगा। गाड़ी में बैठकर रोड पर पहुंचे तो आयरा ने संजीदगी से जिताया। ओके, वो एकदम माथे पर बल डालकर बोला और लब भेजकर स्पीड बढ़ा दी। मिजाज गर्म हो चुका था। रोड पर आगे जाकर वो यू टर्न ले चुका था। वो चौंक कर उसे देखने लगी। वो दोबारा से यूनी की तरफ जा रहा था। उसके चेहरे के सख्त तसुरात पर वो कुछ भी पूछने की हिम्मत नहीं कर पाई। यूनी पहुंचते ही गाड़ी से उतरा और आयरा की तरफ आकर इसे निकाला। हाथ पकड़कर सामने लड़कों के साथ बात करते अहमद और हसन को बुलाया। आयरा हैरत से मुंह खोले उसे देख रही थी। आखिर वो क्या करने वाला है? क्या हुआ? अभी तो लोग गए थे, वापस भी आ गए? अहमद ने एक नज़र आयरा पर डालकर उससे पूछा। हसन इस बार खामोश खड़ा रहा था। हाँ, बस बताने आया हूँ कि नंबर इसलिए नहीं दिया क्योंकि इसने मांगा नहीं, और मैं लड़कियों से नंबर मांगने वाला घटिया काम करता नहीं हूँ। इन्हें इस बात की वजाहत देने लगा जो मजाकन पूछी थी। आयरा को शर्मिंदगी सी महसूस हुई। इस बार एमरजेंसी में यूनी से ऑफ लिया, नेक्स्ट टाइम जो भी मसला हुआ बता कर जाऊँगा। वो आयरा की तरफ देखकर बोला। अमर और हसन हमनक से सर हिला गए। अब इससे ज़्यादा क्या कहते? ईसा ने इसका हाथ छोड़ दिया और हिफाजत से पलट कर जाने लगी। कुछ ही फासले पर थी जब वो पीछे आकर कदम मिलाता एकदम संजीदगी से बोला, अगर तुम्हें अच्छा लगता है मेरे दोस्त मुझे तुम्हारे नाम से छेड़ें या तुम्हें डिस्कस करें तो मुझे कोई इतराज़ नहीं। अब इनके सामने जो सच था सब कह दिया। शायद अब तुम्हें अच्छा महसूस हो रहा होगा। ईसा की बात पर वो जो कब से शर्मिंदगी महसूस कर रही थी दांत कचकचा गई। क्या समझा है आपने? ये सब जो अभी किया अच्छा लगा? मजाक उड़ा रहे थे आप मेरा? अब भी और पहले भी मैं गलत समझ बैठी थी आपको। वो गुस्से से बोल रही थी। ईसा ने अबरू उचकाए। ओह ग्रेट, अब अगर तुम सबके दरमियान सबसे मेरा पूछोगी तो तब कोई मजाक नहीं उड़ाएगा। कोई तुम्हारा नाम लेकर मुझे छेड़ता फिरे तब भी ओके। अगर मैंने फ्रेंड्स में ये जाहिर कर दिया कि मेरी गलती की वजह से तुमने वो सब किया तो मजाक बन गई तुम? सीरियसली तुम लड़कियां ओवर रिएक्ट करने में माहिर होती हो। अच्छी बात है, जो तुमने मुझे गलत समझा था आज अपनी गलती सुधार ली। नंबर देने वाला था अपना, अच्छा हुआ नहीं दिया। खामखा तुम्हें मुझ जैसे फ्लर्ट का नंबर ब्लॉक करना पड़ता। वो सर्द लहजे में बोलता आयरा को बौखलाहट में मुब्तला कर गया। एक सख्त नज़र इस पर डालकर वहाँ से चला गया। वो खिफाज़दा सी इसे ज़्यादा देखती रही। शायद वो जो आज फिर से अजनबी बनकर चला गया था इसे फ़र्क ना पड़े, मगर आयरा को तो फ़र्क पड़ना था, उसके होने से भी और ना होने से भी। इसे आम लड़का समझकर आम लड़कियों वाला नखरा दिखा बैठी थी। अब समझ आया, हर जगह एक एटीट्यूड नहीं चलता। वह इज़्ज़त देता था तो बदले में भी इसे इज़्ज़त ही चाहिए थी, ना कि नखरा और नाराज़गियाँ। वो अपनी जल्दबाजी और जज्बातीपन पर दिल खोलकर अंदर ही अंदर कुढ़ रही थी। अब जाने वो मान जाने में कितना वक्त लेगा और कैसे मानेगा ये भी तो नहीं जानती थी वो।